अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन फारूक आज़म हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु की हयात तैयबा का ऐसा वाक़या जो आपके ईमान को ताज़ा कर देगा। यह वाक़या है हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु और दरियाए नील का, कि जब हज़रत उमर ने दरियाए नील को एक ख़त लिखा। दरियाए नील के सूख जाने पर लोग एक अलग प्रथा चलाते थे, एक रस्म थी कि उसके अंदर कुंवारी लड़की को ज़िबा करके या कुंवारी लड़की को उसके अंदर डुबो दिया जाए तो दरियाए नील वापस पानी से भर जाएगी। फिर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसा कौन सा ख़त लिखा जिसके चलते दरियाए नील लबालब लबरेज हो गई, और ख़त में ऐसा क्या लिखा था, ये तमाम तर मालूमात जानेंगे हम इस वीडियो में। और उस रस्म के बारे में भी जानेंगे जिसमें कुंवारी लड़कियों को दरियाए नील में दफन कर दिया जाता था। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु आलम इस्लाम की उस नामवर शख्सियत में से एक शख्सियत रखते हैं कि जिनके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में ही जन्नत की बशारत दी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु अशराए मुबशरा में से एक हैं, चारों खलीफा हजरात में से एक हैं, और हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु उन लोगों में से एक हैं जिनके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दुआ की थी कि उमर ईमान ले आएँ। नाज़रीन मोहतरम, वैसे तो उमर बिन ख़त्ताब फारूक आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु के हयात तैयबा का हर एक वाक़या ईमान वालों के लिए नसीहत है और बाइस से बरकत है, लेकिन नाज़रीन मोहतरम आज जो वाक़या हम आपके सामने बयान कर रहे हैं वो अजीबो गरीब होने के साथ साथ हैरत अंगेज होने के साथ साथ ईमान की ताजगी का बाइस भी बनेगा। तो नाज़रीन मोहतरम, वाक़या कुछ यूँ है कि हुज़ूर खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा बने और उनके बाद हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु। तो नाज़रीन मोहतरम, मिस्र का दरियाए नील जो सबसे ज़्यादा मशहूर है वो दरियाए नील हर साल सूख जाता था जब तक एक कुंवारी लड़की की भेंट नहीं लेता था। इसी तरह खुश्क रहता था और जारी ना होता था, हत्ता कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फारूक आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु के अहद खिलाफत में मिस्र फ़तह हो गया। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु के अहद खिलाफत में ही मिस्र, रोमन एम्पायर, पर्शियन एम्पायर सब फ़तह हुई थी। तो मिस्र भी अब फ़तह हो चुका था। हज़रत उमर बिन आस रदी अल्लाह तआला अन्हु ने सुना कि दरिया खुश्क है। आपने वहाँ के लोगों से पूछा कि हर साल ये दरिया इसी तरह खुश्क हो जाता है? तो लोग बताने लगे कि जी हाँ जनाब, इसी तरह ये दरिया सूख जाता है, और फिर हमारे यहाँ की रस्म जब तक हम अदा नहीं कर देते तब तक ये दरिया वापस से रवानी में नहीं आता। उन्होंने पूछा कैसी रस्म और क्या करना पड़ता है उस रस्म के तहत? तो लोगों ने बताया कि जब तक हम एक कुंवारी खूबसूरत लड़की इसकी भेंट ना चढ़ा दें, इस दरिया के हवाले ना कर दें, यानी कि उसकी बलि ना चढ़ा दें, तब तक ये जारी नहीं होता। गवर्नर ने फरमाया कि हर साल एक बेगुनाह लड़की का नाहक खून इस्लाम को मंजूर नहीं, और इस्लाम ऐसी रस्मों को नहीं मानता जिसमें किसी की जान की कीमत लगाई जाए। अल्लाहु अकबर, सब्र करो और देखो खुदा को क्या मंजूर है। फिर आपने उसी वक्त एक लेटर, एक चिट्ठी मदीना मुनव्वरा में खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फारूक आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ लिख दी, जिसमें दरियाए नील के खुश्क हो जाने और हर साल एक कुंवारी लड़की के खून का पूरा वाक़या लिख दिया। उनका एक ख़त जब हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फारूक आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में पहुँचा तो आपने कैफियत मालूम की, तो उसी वक्त आपने एक ख़त दरियाए नील के नाम और एक गवर्नर साहब के नाम लिख दिया। जो ख़त दरिया के नाम था उसका मजमून ये था, यानी उस ख़त में ये लिखा हुआ था, ये ख़त अल्लाह के बंदे उमर बिन ख़त्ताब की तरफ से दरियाए नील के नाम है। ए दरिया, अगर तू अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से बहता था तो हम अब भी खुदा ही से तेरा जारी होना मांगते हैं। अगर तू खुद अपनी मर्जी से बहता है और अपनी ही मर्जी से रुक जाता है तो हमें तेरी कोई परवाह और ज़रूरत नहीं है। फिर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु ने गवर्नर मिस्र के नाम ये हुक्मनामा लिखा कि बजाय किसी लड़की के भेंट चढ़ाने के या किसी लड़की को बलि चढ़ाने के मेरा ये ख़त दरिया के अंदर खुश्क रेत में जाकर डाल देना। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु का यह अनोखा इरशाद सुनकर सारे मिस्र में धूम मच गई। लाखों आदमी यह मंजर देखने को दरिया पर जमा हो गए। मजमा कसीर यानी बहुत बड़ी भीड़ के साथ गवर्नर मिस्र भी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु का यानी फारूक आज़म का खत लेकर दरिया पर पहुंच गए। फिर दरिया के अंदर जाकर
حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم کے مطابق فاروق اعظم کا حکم نامہ دریا کو پہنچا کر وہاں سے باہر چلے آئے۔ چند لمحوں کے بعد دریائے نیل خود بخود اس زور شور سے جاری ہوا کہ کبھی بھینٹ لے کر بھی ایسا جاری نہ ہوتا تھا۔ ہر سال سے اس سال 6 گز پانی زیادہ اونچا آیا، پھر اس دن سے ایسا جاری ہوا کہ آج تک بند ہونے کا نام نہیں لیتا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، حضرت عمر بن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدا و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے تابعدار تھے۔ اسی کمال اتباع یعنی پیروی کرنے کا یہ نتیجہ تھا کہ دریا تک آپ کے فرما بردار ہو چکے تھے، آپ کی حکومت پانی پر بھی جاری تھی۔ ایک آج ہم بھی ہیں کہ خدا و رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منہ موڑ بیٹھے ہیں، جس کی وجہ سے یہ پانی سیلاب کی شکل میں ہمیں ہلاک کر رہا ہے، یا پھر اتنا نہیں آتا کہ سوکھا پڑ جاتا ہے۔ ناظرین محترم، اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ ایک ملک میں اپنا لشکر جہاد کے لیے بھیج دیتے ہیں۔ اس لشکر کا افسر حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر فرمایا گیا۔ حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے لشکر کو لے کر اس ملک میں گئے اور کافروں سے جہاد کرنے لگے۔ ادھر مدینہ منورہ میں ایک روز خطبہ دیتے ہوئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آواز دی، اے ساریہ، پہاڑ کے ساتھ ہو اور پہاڑ کو اپنے پیچھے رکھو۔ لوگ حیران ہوئے، خطبے کے اندر یہ بے جوڑ بات کیسی؟ ساریہ تو یہاں سے دور کسی ملک میں لڑ رہے ہیں، پھر یہاں سے آواز دینا کیا معنی رکھتا ہے؟ لوگ حیران تھے۔ تھوڑے دنوں کے بعد میدان جہاد سے ایک قاصد خبر دینے والا آیا اور اس نے بتایا کہ ہمارا مقابلہ کافروں سے ہو رہا تھا، کافر ہم پر غالب آ رہے تھے کہ ہمیں ایک غیبی آواز سنائی دی، اے ساریہ، پہاڑ کے ساتھ رہو اور پہاڑ کو اپنے پیچھے رکھو۔ چنانچہ ہم نے اس ہدایت پر عمل کیا اور پہاڑ کو اپنے پیچھے رکھ کر ہم نے اپنی پیٹھ کو محفوظ کر لیا، پھر دشمن سے ڈٹ کر مقابلہ کیا تو دشمن ہار گیا اور اللہ نے ہمیں فتح دی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، اس پوری معلومات کا ریفرنس آپ کو تاریخ الخلفاء کتاب میں مل جائے گا۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آپ کی برکت سے مسلمانوں کو بڑی فتوحات یعنی جیت حاصل ہوئی۔ ہمیں اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ خدا کے مقبولوں کی نظر کے سامنے کوئی چیز حجاب نہیں بنتی، وہ دور کی چیزیں بھی دیکھ لیتے ہیں، اپنے بے قصوں کی مدد فرماتے ہیں اور ان کی امداد سے بگڑے ہوئے کام سنور جاتے ہیں۔ ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ والے دور کی آواز بھی سن لیتے ہیں، جیسے کہ حضرت ساریہ نے حضرت عمر کی آواز سن لی تھی۔ اور ناظرین محترم، جب حضرت عمر کا یہ عالم ہے تو حضرت عمر کے بھی آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کا کیا عالم ہوگا؟ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا، جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا۔ محبوب خدا کے جلووں سے ایمان کی آنکھیں روشن ہے، بن دیکھے ہی جب یہ عالم ہے، دیدار کا عالم کیا ہوگا۔ اور جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے، مختار کا عالم کیا ہوگا، مختار کا عالم کیا ہوگا۔ واللہ عالم بالصواب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایسے حکمرانوں کی حکمرانی میں زندگی بتانے کی بھی ہمیں سعادت نصیب فرمائے، اور حضرت عمر بن خطاب کے صدقے میں ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔